हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं राजदीप कौर, मैं दलजीत कौर। हाँ जी, आज हम आपके लिए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें उन्होंने बताया है कि इंसान की औकात क्या है। आइए हम वीडियो देखते हैं और बाद में अपना रिव्यू देते हैं। करें वीडियो शुरू? हाँ जी, करो शुरू। हाँ जी, हम वीडियो देखते हैं। नखलुकुम मिन माइन महीन, क्या हमने तुम्हें एक हकीर पानी से पैदा नहीं किया, एक मनी के कतरे से। और वो इतना हकीर है कि आम गुफ्तगू में उसका जिक्र करना भी इंसान पसंद नहीं करता, इतनी हकारत से उसे समझा जाता है। जिस्म से निकल जाए तो गुस्ल फर्ज हो जाता है, कपड़े धोने जरूरी हो जाते हैं, उससे जान छुड़ाना जरूरी हो जाता है। इसी के अंदर अल्लाह ताला ने इंसान की औकात रख दी है कि इंसान कभी अपनी पैदाइश के ऊपर गौर करे तो कभी उसके अंदर अकड़ नहीं आ सकती। और देख लें, कोई दुनिया का बड़े से बड़ा इंसान, उसकी पैदाइश हुई उसी तरीके से। एक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत आदम अलैहिस्सलाम की एक्सेप्शन मिलती है ना, अदरवाइज बड़े से बड़ा कोई पैगंबर हो, बड़े से बड़ा कोई फिलासफर हो, बड़े से बड़ा कोई जो है वो साइंटिस्ट हो, वो पैदा उसी तरीके से हुआ है, एक हकीर बेकदर पानी से। तो अल्लाह फरमाता है, क्या तुम्हें हमने उस हकीर पानी से पैदा नहीं किया? फजअलनाहु फी क़रारिन मकीन, फिर हमने उसे रख दिया एक महफूज जगह, रहम मादर में, माँ के पेट के अंदर बड़ी मजबूत जगह, 3 यानी परतों के अंदर अल्लाह ताला ने उसे महफूज किया। एक जिनीन की फॉर्म में, एक एम्ब्रियो की फॉर्म में, फिर उसके अंदर अल्लाह ताला ने जिस तरीके से नक्शो नगारी फरमाई है, वो तो ना माँ को पता होता है ना बाप को पता होता है। माँ बाप वैसे इज्जत अवेल करते रहे, वो तो बेचारे जरिए हैं, सिर्फ करने वाला तो अल्लाह है। ना बाप को पता होता है कि क्या हुआ, ना माँ को पता होता है कि क्या हुआ। इला क़दर मालूम, एक मुअय्यन मुद्दत तक के लिए। फ़क़द्दरना, तो हमने एक अंदाजा ठहराया। फ़निअमल क़ादिरून, तो कितने ही बेहतर हम अंदाजा ठहराने वाले हैं। वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, लेकिन याद रखना, ये जो हमने पैदा किया और दुनिया में भेज दिया, ये इसी तरीके से तुम्हें छोड़ नहीं दिया। सीरियस क्रिएशन हो तुम अल्लाह की, उसने तुम्हें किसी मकसद के लिए पैदा किया है। और इसमें ही क़यामत मुज़मिर ऐसी जुमले में कि वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन। अब जो फिर रब को रिस्पॉन्स नहीं करेगा, उसके लिए तबाह बर्बादी है क़यामत वाले दिन। तो ये अल्लाह ताला ने एक इंसान को उसकी औकात याद करवाई है कि तेरी कोई हैसियत नहीं थी। अल्लाह ताला ने तुझे एक बेकदर पानी से पैदा किया, 2 दफा तुझे शर्मगाह से गुजारा, उसके बाद पूरी जिंदगी इंसान पखाने और बदबू का बोझ उठाए फिरता है। जब तक बाहर ना निकाल ले उसे सुकून नहीं आता, और बाहर वो सबके सामने निकाल भी नहीं सकता, पर्दे में जाना पड़ता है, और मरने के बाद गल सड़ के हड्डियां बन जाए। ये उसकी पूरी औकात है। कई एक बुजुर्गों के बारे में ये वाकया आता है, इवन उमर बिन अब्दुल अजीज के बारे में भी आता है कि वो एक दफा अकड़ के चल रहे थे खलीफा बनने से पहले, बड़ी शाना जिंदगी थी उनकी। तो ताउस ताबई थे रहिमहुल्लाह ताला, जो इब्न अब्बास के शागिर्द हैं। तो उन्होंने उमर बिन अब्दुल अजीज को जब अकड़ के चलते हुए देखा ना, ये इमाम गजाली ने भी मुकाशफतुल कुलूब के अंदर नकल किया है। तो उन्होंने उमर बिन अब्दुल अजीज को मुखातिब करके कहा कि ऐसे शख्स को जमीन पे अकड़ने की कोई इख्तियार हासिल नहीं होना चाहिए, उसकी कोई हैसियत नहीं कि जमीन में अकड़ के चले, कि जो एक मनी के नापाक कतरे से पैदा हुआ है और 2 दफा शर्मगाह से गुजारा गया है और अपने पेट में पखाने का बोझ उठाए फिरता है, और मरने के बाद गल सड़ के एक मुर्दा होगा। वो देख लेना, फौरन बू पड़ना शुरू हो जाती है, थोड़ी सी लाश को डिले करते। उमर बिन अब्दुल अजीज ने जब ये बात सुनी तो फौरन आजिज़ी के साथ चलना शुरू हो गए, और साथ फरमाते जाते थे कि ताउस ने मुझे जो नसीहत की है ना, मेरे एक एक जोड़ के ऊपर उसने ऐसी जर्ब लगाई है
کہ میں نے اس ضرب کو محسوس کیا. لیکن یہ وہی ضرب محسوس کرتا ہے جس کے اندر وہ ایکسیپٹیبلٹی کا مادہ موجود ہو، ورنہ کوئی ڈھیٹ ہو نا، اس کے اوپر سے پورا قرآن بھی گزار دیں، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا. نصیحت والے کے لیے ایک جملہ بھی کافی ہوتا ہے. اسی طرح کا واقعہ حجاج ابن یوسف کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ بھی بڑا اکڑ کے چل رہا تھا اور طاؤس تابی گزر رہے تھے تو پیچھے سے کسی نے اناؤنسمنٹ کی کہ ابھی راستہ چھوڑ دو، گورنر حجاز آ رہے ہیں. تو طاؤس تو پھر تابعی تھے، ابن عباس کے شاگرد، ان کا تو تزکیہ ہوا تھا، وہ ان بادشاہوں کو کیا سمجھتے تھے؟ حالانکہ سینکڑوں صحابہ کا قاتل ہے حجاج ابن یوسف، اتنا ظالم شخص تھا. امام ترمذی نے جامع ترمذی میں اس کے بارے میں لکھا ہے کہ 1,20,000 لوگ ہیں جس کو اس نے اپنے سامنے قتل کروایا باندھ کے، بے گناہ. لیکن جو اللہ والے ہوتے ہیں وہ پھر ان چیزوں کو خاطر میں نہیں لاتے. تو حضرت طاؤس نہیں ہٹے تو حجاج حیران ہوا کہ یہ کون سا بندہ ہے. ان کے پاس آگے کھڑا ہوا اور کہا کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو؟ ان کا میں بڑی اچھی طریقے سے جانتا ہوں، تم ایک ناپاک قطرے کی پیدائش ہو. ایک دفعہ اپنے باپ کی شرمگاہ سے نکلے، دوسری دفعہ اپنی ماں کی شرمگاہ سے نکلے، اور تمہارے پیٹ میں اس وقت پخانے اور بدبو کو تم اٹھائے پھرتے ہو سب کے سامنے، سب کو پتا ہے. یہ وہ حقائق ہیں جس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. اور مرنے کے بعد تم گل سڑ کے ایک مردے کی فارم میں پڑے ہوگے. میں بڑے اچھے طریقے سے تمہیں جانتا ہوں. وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ کہے گا کہ تم جو آل امیہ کے جو اتنے بڑے گورنر ہو. انہوں نے کہا میں بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں. تو جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گفتگو سن کے وہ بادشاہ جو ہے ششدر رہ گیا تھا نا، اسے کوئی بات ہی نہیں آئی تھی، حجاج ابن یوسف کی بھی زبان بند ہو گئی کہ اس طریقے سے بھی مجھے کوئی جواب دے سکتا ہے، اور وہ خاموش ہو کے وہاں سے چلا گیا. سر ان لوگوں کی تربیت قرآن سے ہوئی بھی تھی. یہ جو جملے بولا کرتے تھے نا، وہ قرآن سے ہی بولا کرتے تھے نا. قرآن یہی تو بات کر رہا ہے. ہمیں واقعات یاد رہتے ہیں لیکن قرآن تو ہم نے پڑھنا نہیں ہوتا. جی آج کی ویڈیو میں علی صاحب نے بہت ہی اچھے طریقے سے سمجھایا ہے اور انسان کو اس کی اوقات بتائی ہے. انہوں نے یہ بتایا ہے کہ جو انسان ہے ایک بے قدر اور جو گندے پانی سے پیدا ہوا ہے، مگر جب وہ دنیا میں آتا ہے تو وہ اپنی اوقات بھول جاتا ہے. وہ یہ نہیں سوچتا کہ اسے بھگوان نے کتنی مشکلوں کے بعد اس دنیا میں آنے کا موقع دیا ہے. وہ جب دھرتی پر آتا ہے تو بھگوان کو یاد کرنا بھول جاتا ہے. وہ یہ نہیں سوچتا کہ وہ ایک بھگوان کی کریشن ہے، ایک رچنا ہے، اور بھگوان نے انسان کو کس کام کے لیے دنیا میں بھیجا ہے. وہ بتاتے ہیں کہ جو ایک بچہ ہوتا ہے وہ ایک یہ نہیں سوچتا بڑا ہو کر کہ وہ ایک باپ کی شرمگاہ سے اور ایک بار جو ہے ماں کی شرمگاہ سے پیدا ہوا ہوتا ہے. اور بہت ہی جب وہ بچہ پیدا نہیں ہوتا تو ماں کی کوکھ میں بہت ہی اچھے سے بھگوان ہی اسے جو ہے پالتا پوستا ہے. ماں باپ کو تو اس کے بارے میں پتہ بھی نہیں ہوتا، جو بھگوان ہی اس کی رکشا کرتا ہے. پر جب وہ دنیا میں آتا ہے تو وہ یہ سب باتیں بھول جاتا ہے. تو ہاں جی، آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ مجھے بھی مرزا صاحب کی ویڈیو بہت اچھی لگی، جو انہوں نے انسان کی اوقات کے بارے بتایا ہے. وہ انہوں نے بہت اچھی طریقے سے بتایا ہے. جیسے ہم بہت امیر ہیں، غریب ہیں، ایک ہی طرف سے پیدا ہوتے ہیں، پیدا وہی صحیح ہوتے ہیں، ایک ہی طریقے سے پیدا ہوتے ہیں. ہمارے پیٹ میں کتنی گندگی بھری ہوئی ہے کہ ہم یہ نہیں جانتے. ہمیں بھگوان کو بھول جاتے ہیں. ہمیں بھولنا نہیں چاہیے جو ہمیں دھرتی پر لایا ہے. انسان کو اپنی اوقات میں رہنا چاہیے. ہاں جی. تو وہ انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو انسان ہے بہت ہی اکڑ کر چلتا ہے. تو انہوں نے ایک تو ایگزامپلس بھی دی ہے، ایک یوسف کی ایگزامپل دی ہے. تو وہ بہت ہی اکڑ کر چلتا تھا تو اس نے بہت ہی ناجائز لوگوں کو مروایا تھا. لیکن جب طاؤس صاحب نے اس کے سامنے انہیں لایا گیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے تمہاری جو اوقات معلوم ہے. اس نے سوچا کہ شاید یہ مجھ سے ڈرتا ہے اور گھبراتے ہوئے کوئی میرے خلاف نہیں بولے گا. تو انہوں نے کہا کہ مجھے پتہ ہے تو کہاں سے پیدا ہوا ہے. تو گندگی سے پیدا ہوا انسان ہے جو ماں باپ کی شرمگاہ سے پیدا ہوا ہے اور پیٹ میں اتنی گندگی لیے گھوم رہا ہے.
तो ये देखकर यूसुफ ताजुब बहुत ही शर्मसार हुआ, तो और उसे अपनी औकात याद आ गई, तो उसने उन पर रहम फरमाया और उन्हें छोड़ दिया। तो हाँ जी, कहने का भाव है कि जो इंसान है उसकी औकात यही है, सच्चाई यही है कि वो सिर से लेके पैरों तक गंदगी से भरा हुआ है और बहुत ही गंदले पानी से पैदा हुआ है, बेकदर पानी से पैदा हुआ है। यही इंसान की सच्चाई है। पर जब वो धरती पर आता है तो ये सच्चाई कबूल करने को तैयार नहीं होता, अकड़ कर चलता है। हाँ जी, तो ठीक है आज के लिए। हाँ जी, बहुत बढ़िया दिखाया। हाँ जी, आज की वीडियो बहुत ही अच्छी थी और इंसान को उसकी औकात दिखाई है। मिर्जा साहब ने बहुत ही अच्छे लफ्ज़ों में उन्होंने बयान किया है। तो हाँ जी, ये हमारा आज का रिव्यू था। हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि हमारा आज का जो रिव्यू था आपको कैसा लगा, और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारी वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू।